रसूलुल्लाह अम्मा बाद मुहतरम हज़रात और मेहमानान इज़्ज़त और असातिज़ा इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुरान करीम अल्लाह जो वज़ल का कलाम है, उसके हुकूक में एक अहम तरीन और अव्वलीन हक़ ये है कि कुरान के अल्फाज सही अदा करते हुए और तजवीद की ज़रूरी कवायद की रियायत करते हुए उसकी तिलावत की जाए। मैं आप हजरात के सामने चंद कुरान पाक की आयत और हदीस रसूल पेश करता हूँ, जिनमें कुरान को अच्छी तरह और ठहर ठहर कर पढ़ने का हुक्म दिया गया है। चुनांचे कुरान में अल्लाह जो वज़ल का इरशाद है, वरत्तलनाहु तरतीला, हमने इसे यानी कुरान को तरतील के साथ नाज़िल किया है और तरतील ही के साथ पढ़ने का हुक्म फरमाया है। चुनांचे दूसरी जगह इरशाद है, वरत्तिलिल कुरान तरतीला, और कुरान की तिलावत इत्मीनान है। हाफिज कुरान के माँ बाप को जन्नत मिलती है, ताज फखर उनके सर पर शान और इज्जत मिलती है। सुना है हाफिज कुरान के माँ बाप को जन्नत मिलती है, ताज फखर उनके सर पर शान और इज्जत मिलती है। मुझे भी ऐसा मौका दे, जल्दी दाखिला दिलवा दे, बनूंगा मैं भी अजीम इंसान, बनूंगा मैं हाफिज कुरान। सूरह शराह बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम नशरह लक सदरक ववअना
وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون وما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدر محترم اور حضرات گرامی قدر، میرا موضوع سخن یہ ہے کہ آج عالم حافظ بنانے والے جو والدین ہیں ان کا آخرت میں مقام کیا ہے، اور ایسے ہی جو خود عالم اور حافظ ہیں ان کا کیا مقام ہے، اس پر میں آپ کے سامنے کچھ روشنی ڈالنا چاہتا ہوں. آج کا یہ پروگرام ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت پروگرام تھا. جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ چھوٹے چھوٹے نونہال قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہیں اور ہم لوگ اس سے لطف اندوز ہو رہے ہیں. اس طرح کے پروگرام ایک مقصد کے تحت کیے جاتے ہیں، اور مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو ہمارے طلبہ جو نونہال ہیں، جو بچے ہیں، ان کی کچھ حوصلہ افزائی ہو. دوسرا، جو مہمانوں کو دعوت دی جاتی ہے، آپ حضرات اپنا قیمتی وقت نکال کر یہاں تشریف لائے، تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس قرآن کی طرف ہماری توجہ ہو جائے، جس سے آج ہم بہت دور ہوتے چلے جا رہے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام